ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई के इंतहाई करीबी और सीनियर मुशीर अली शमखानी इसराइली हमले में हलाक नहीं हुए हैं, बल्कि वो जिंदा हैं और जख्मी हालत में हैं। ईरानी मीडिया के मुताबिक अली शमखानी ने जुमे के रोज़ सुप्रीम लीडर के नाम एक पैगाम जारी किया, जो कि न्यूज़ में शाया हुआ। इस पैगाम में शमखानी ने ऐलान किया है कि फतेह का सूरज करीब है। शमखानी का जो बयान ईरानी मीडिया में शाया किया गया है, उसमें उन्होंने कहा कि मैं जिंदा हूं और अपनी जान कुर्बान करने को तैयार हूं। साथ ही वो कहते हैं कि फतेह का सूरज करीब है। ईरान का नाम हमेशा की तरह तारीख में चमकता रहेगा और शुहदा की मुस्कुराहटें हमारे मुस्तकबिल की अक्कासी करेंगी। इस बयान ने उन इसराइली दावों को गलत साबित कर दिया जिसमें कहा गया था कि सुप्रीम लीडर के दायां हाथ शमखानी एयर स्ट्राइक में हलाक हो गए। शमखानी का बयान अली खामनेई के लिए राहत भरी खबर है, क्योंकि खुद उन्होंने अपने जिंदा होने का दावा किया है। शमखानी ने अपने बयान में बताया कि इसराइली स्ट्राइक में वो जख्मी हुए हैं, मरे नहीं हैं। हैदराबाद पुलिस ने डोली चौकी पुलिस स्टेशन हदूद के तहत पैरामाउंट कॉलोनी इलाके में सर्च ऑपरेशन अंजाम दिया। ये प्रोग्राम सुबह 5 बजे से सुबह 8 बजे तक सिटी पुलिस कमिश्नर CV आनंद की निगरानी में चलाया गया। एडिशनल DCP, 4 ACPs, 15 CIs और 18 SI समेत 300 पुलिस एहलकारों की टीम ने इस ऑपरेशन में हिस्सा लिया। ऑपरेशन के दौरान 300 घरों का मुआयना किया गया और 28 अफ्रीकी शहरियों को पासपोर्ट की तस्दीक के लिए पुलिस स्टेशन ले जाया गया। पुलिस ने एक मकान से बगैर मुनासिब दस्तावेजात के 32 टू व्हीलर गाड़ियाँ और गैर कानूनी सिलेंडर भी जब्त किए। ACP फयाद ने मुतलबा किया कि पासपोर्ट की दुरुस्ती के गलत होने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जाएंगे। पुलिस की कार्रवाई का मकसद शहर में अमन व अमान बरकरार रखना है। ये ऑपरेशन शहरियों की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने और किसी भी मुमकिन खतरात से निपटने के लिए किया गया। हैदराबाद पुलिस शहर में अमन व अमान बरकरार रखने के लिए सख्त इक़दाम कर रही है। रियासत तेलंगाना के निर्मल जिले में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां मां और बेटी ने इज्तिमाई तौर पर खुदकुशी कर ली। ये वाक़या बंगलपेट में पेश आया, जहां 80 साला लक्ष्मी बाई और उनकी 58 साला बेटी गौरम्मा एक ही मकान में रिहाइश पजीर थे। मुकामी अफराद के मुताबिक माँ और बेटी दोनों अरसे दराज से मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला थे और मुसलसल जिस्मानी कमजोरी की वजह से ज़हनी दबाव का शिकार हो गई थी। बीमारी और तकलीफ़ों से तंग आकर दोनों ने ज़िंदगी से मायूस होकर कॉलोनी के करीब वाक़ तालाब में छलांग लगा दी। मुकामी अफराद ने वाक़े की इत्तला मिलते ही फौरी तौर पर पुलिस की इत्तला दी। पुलिस ने मौके पर पहुँच कर दोनों की नाश निकाल कर पोस्टमार्टम के लिए सरकारी अस्पताल मुंतकिल कर दिया और मुख्तलिफ ज़ावियों से तहक़ीक़ात की जा रही है। यादाद्री भुवनगिर जिले में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां पर यादगिरी गुट्टा ट्रैफिक पुलिस स्टेशन में खिदमत अंजाम देने वाले एक ट्रैफिक पुलिस कांस्टेबल की मौत वाक़ हो गई। उसकी मौत उस वक्त हुई जब उसकी मोटरसाइकिल जुमे को शहर के मदाफात में हयात नगर में आगे चलने वाले एक ट्रक से टकरा गई। पुलिस एहलकार की शनाख्त मान सिंह के तौर पर हुई है। वो अपनी मोटरसाइकिल पर हयात नगर से यादाद्री भुवनगिर की तरफ जा रहा था कि यह हादसा पेश आया। पुलिस के मुताबिक जब मान सिंह हयात नगर पहुंचे तो एक ट्रक के ड्राइवर ने, जो उसी सिम से आगे बढ़ रहा था, अचानक ब्रेक लगा दी। पुलिस ने कहा, ट्रक ड्राइवर के अचानक ब्रेक लगाने की वजह से मुताशर शख्स जो ट्रक के बिल्कुल पीछे था इस पर तवज्जो नहीं दे सका और पीछे से ट्रक से टकरा गया। मान सिंह के सर, सीने और जिस्म के दीगर हिस्सों पर शदीद चोटें आई, जिसके नतीजे में उसकी बरसरे मौका ही मौत हो गई। एक शिकायत की बुनियाद पर हयातनगर पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया और तहकीकात की जा रही है। नाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। तेलंगाना के चीफ सेक्रेटरी रामकृष्णा राव ने शमशाबाद म्यूनसिपलिटी ऑफिस की पेशरफ्त का जायजा लिया। जायजे के दौरान उन्होंने 100 रोजा प्लान और दरपेश मसाइल के बारे में दरियाफ्त किया और हुक्काम से वजाहत तलब की। इस जायजा इजलास में जिला कलेक्टर नारायण रेड्डी, एडिशनल कलेक्टर प्रतिमा सिंह, RDO वेंकट रेड्डी, म्यूनसिपलिटी कमिश्नर सुमन राव और म्यूनसिपलिटी अमले ने शिरकत की। हैदराबाद के जुबली हिल्स असेंबली हल्के में होने वाले ज़िमनी इंतखाबात के सिलसिले में कांग्रेस पार्टी के टिकट के सिलसिले में गश्त कर रही अफवाहों को कांग्रेस कायद व साबिक क्रिकेटर मोहम्मद अजहरुद्दीन ने मुस्तरद कर दिया। उन्होंने वादे किया है कि कुछ लोग कह रहे हैं कि पार्टी टिकट किसी और को दिया जाएगा, लेकिन ये तमाम बातें बेबुनियाद है। कांग्रेस का टिकट मुझे ही मिलेगा। मैं तवील अरसे से पार्टी के लिए मेहनत कर रहा हूँ और मेरी इस मेहनत को क़ियादत ज़रूर तस्लीम करेगी और टिकट मुझे ही देगी। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता इंतखाबात में भी मोहम्मद अजहरुद्दीन जुबली हिल्स असेंबली हल्के से कांग्रेस के टिकट पर मुकाबले किए थे, लेकिन वहाँ BRS के उम्मीदवार गोपीनाथ ने उन्हें शिकस्त दी थी। हालिया दिनों खराबी सेहत के बाइस गोपीनाथ का इंतकाल हो गया, जिसकी वजह से हल्का खाली हो गया, जहाँ करीब ज़िमनी इंतखाब होने वाला है।
ایئر انڈیا نے جمعے کو 4 بین الاقوامی اور 4 گھریلو پروازیں منسوخ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ کمپنی نے اس فیصلے کی وجوہات میں طیاروں کی مرمت، خراب موسم، فضائی حدود پر عارضی پابندیاں اور آپریشنل مسائل کو قرار دیا۔ ایئر لائن کی جانب سے کہا گیا ہے کہ متاثرہ مسافروں کے لیے متبادل انتظامات کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ وہ اپنی منزل تک جلد پہنچ سکے۔ منسوخ کی جانے والی بین الاقوامی پروازوں میں دبئی سے چنئی، دہلی سے میلبورن، میلبورن سے دہلی اور دبئی سے حیدرآباد شامل ہیں، جبکہ گھریلو پروازوں میں پونے سے دہلی، احمد آباد سے دہلی، حیدرآباد سے ممبئی اور چنئی سے ممبئی شامل ہیں۔ ایئر انڈیا نے اعلان کیا ہے کہ مسافروں کو پرواز کی منسوخی کی صورت میں مکمل رقم کی واپسی یا متبادل تاریخوں میں نئی بکنگ کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ کمپنی نے مشورہ دیا ہے کہ مسافر اپنی پرواز کی موجودہ صورتحال ایئر لائن کی ویب سائٹ پر چیک کرے یا کسٹمر کیئر نمبر 6932933011 پر رابطہ کریں۔ حیدرآباد میں 2 افراد بشمول ایک خاتون کو فرضی ملازمت کا ریکٹ چلانے اور لوگوں کو دھوکہ دینے کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتار ملزمان کی شناخت 40 سالہ نسیم بانو ساکن ناچارام اور 23 سالہ سید عادل جو کہ بیگم بیٹ کے رہنے والے ہیں۔ مفرور ملزمان کی شناخت فاطمہ اور ریکھا کے نام سے ہوئی ہے جو دونوں حیدرآباد کے رہائشی ہیں۔ ملزمین کو کمشنر کی ٹاسک فورس اور الاگوا پولیس نے گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق بانو نامی مرکزی ملزم نے بیرون ملک ملازمتیں فراہم کرنے کے لیے کنسلٹنسی چلانے کا منصوبہ بنایا تھا۔ بانو نے تارناکہ سکندرآباد میں ورلڈ وائڈ اوورسیز کنسلٹنسی قائم کی۔ اس نے اپنی بہن فاطمہ کے ساتھ مل کر آؤٹ سورسنگ کے لیے اسٹاف کی خدمات حاصل کی اور فیس بک پر اشتہارات پوسٹ کیے۔ انہوں نے بیرون ملک مثلا سنگاپور، آسٹریلیا، روس، ماریشیس وغیرہ میں ملازمتیں اور ویزوں کے حصول کے لیے سستی پیشکش کی تشہیر کی۔ ضلع نظام آباد اور حیدرآباد سٹی کے متاثرین نے کنسلٹنسی سے رابطہ کیا۔ مجموعی طور پر تقریباً 35,08,000 روپے کی ادائیگی کی گئی اور ویزا پروسیسنگ کے لیے اپنے پاسپورٹ جمع کرائے گئے۔ تاہم رقم جمع کرنے کے باوجود ملزمان متاثرین کو بیرون ملک بھیجنے یا حقیقی ویزے فراہم کرنے میں ناکام رہے۔ اس کے بجائے انہوں نے جعلی ویزا اور جعلی ملازمت کے آفر لیٹر فراہم کیے۔ جب متاثرین نے رقم کی واپسی کا مطالبہ کیا تو بانو نے رابطہ بند کر دیا اور ان کے کال کا جواب نہیں دیا اور اچانک اپنا دفتر خالی کر دیا۔ بانو اور سید عادل پہلے بھی لالگوڑا اور بالکنڈا پولیس اسٹیشنوں کے تحت ایسے ہی جرائم میں ملوث رہے ہیں۔ ملزمان کو خفیہ اطلاع پر گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس نے ان کے پاس سے 9 پاسپورٹ، 2 موبائل فون، 5 وزٹنگ ویزا کی کاپیاں اپنے قبضے میں لے لی۔ کینیڈا میں ایک ہندوستانی طالبہ کی موت واقع ہو گئی، تاہم اس کی موت کی وجوہات معلوم نہیں ہو سکی۔ دہلی سے تعلق رکھنے والی تانیہ تیاگی کینیڈا کے کیلگری یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کر رہی تھی۔ وہ جمعرات کے روز انتقال کر گئی۔ وینکوور میں موجود ہندوستانی قونصل خانے نے اس واقعے کی تصدیق کی ہے۔ قونصل جنرل نے طالبہ کی موت پر افسوس کا اظہار کیا اور مرحومہ کے خاندان سے تعزیت کی۔ قونصل خانے نے یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ متاثرہ خاندان کو ہر ممکن مدد فراہم کرے گا۔ مزید بتایا گیا ہے کہ تانیہ تیاگی کی موت کی اصل وجہ جاننے کے لیے تفتیش جاری ہے۔ BRS کے ورکنگ پریزیڈنٹ KTR برطانیہ کے دورے پر روانہ ہو گئے۔ 20 اور 21 جون کو وہ انگلینڈ کے باوقار آکسفورڈ یونیورسٹی میں منعقد ہونے والے آکسفورڈ انڈیا فورم سال 2025 کی کانفرنس میں بحیثیت مہمان خصوصی شرکت کریں گے۔ فرونٹائر ٹیکنالوجیز فار ڈیولپمنٹ ان انڈیا کے عنوان سے منعقدہ اس کانفرنس میں KTR تلنگانہ میں سرمایہ کاروں کو راغب کرنے کے لیے اقدامات، صنعتوں کی ترقی کے لیے متعارف کرائے گئے قوانین، عوامی خدمات میں ٹیکنالوجی کے استعمال پر خطاب کریں گے۔ KTR 24 جون کو حیدرآباد واپس ہوں گے۔ اس پروگرام میں KTR طلباء، پروفیسرز، صنعت کاروں سے ملاقات کریں گے۔ ٹیکنالوجی سے ملک کیسے ترقی کر سکتا ہے، اس عنوان پر اپنے خیالات کا اظہار کریں گے۔ تلنگانہ حکومت نے میڈیکل کالجوں میں 612 اسسٹنٹ پروفیسرز کی تقرری کی منظوری دے دی۔ میڈیکل کالجوں میں اسٹاف کی کمی کے باعث حال ہی میں NMC نے 26 میڈیکل کالجوں کو نوٹس جاری کیے تھے۔ اس سلسلے میں حکومت نے فوری اصلاحی اقدامات کا آغاز کیا۔ اس کے تحت میڈیکل ریکروٹمنٹ بورڈ نے 612 اسسٹنٹ پروفیسرز کی تقرری کی منظوری دے دی۔ DME نے 34 میڈیکل کالجوں کے لیے مجموعی طور پر 1323 اسسٹنٹ پروفیسرز کی ضروریات کا مطالبہ کیا تھا، جن میں پہلے مرحلے میں 612 عہدوں کی منظوری دی گئی۔ اطلاعات کے مطابق پہلے سے خدمات انجام دے رہے 56 پروفیسروں کو اضافی DME کے طور پر ذمہ داریاں سونپنے کی بھی تیاریاں جاری ہے۔ واضح رہے کہ محکمہ صحت میں پہلے ہی تمام ڈپٹیشن منسوخ کر دی گئی ہے۔